औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे और आपको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन। आज जो है हम 11वीं जमात की जो नज़्म है हम जिसके शायर हफ़ीज़ ताइब हैं उसकी तशरीह करेंगे। ये आप लोगों की नेशनल बुक फाउंडेशन वालों की नई किताब है 11वीं जमात की। तो उसकी ये पहली जो नज़्म है हम्द, यानी हम्द क्या होती है? अल्लाह ताला की तारीफ़। ऐसी नज़्म जिसमें अल्लाह पाक की तारीफ़ बयान की जाए। तो नज़्म जो होती है वो एक मौजू पर होती है, जिस मौजू पर होती है सारे अशार जो होते हैं उसी से मुतल्लिक होते हैं। तो नज़्म की तशरीह इतनी मुश्किल नहीं होती अगर आप उसका मरकज़ी ख़्याल समझ लेते हैं और मुश्किल अल्फाज के मानी आपको समझ आ जाते हैं तो आपके लिए तशरीह करना कोई मुश्किल नहीं होता। तो सबसे पहले जो है हम किसी भी नज़्म का जो होता है मरकज़ी ख़्याल देखते हैं कि उसमें शायर ने क्या बात कही है, उसके बाद उसके मुश्किल अल्फाज के मानी। तो हम जो है इसके हम देखते हैं मरकज़ी ख़्याल कि शायर हम्द के ज़रिए हमें अल्लाह ताला की हकीकी और ख़ालिस बंदगी का दर्स दे रहा है। तमाम मज़ाहिर फ़ितरत और कायनात का जो मरबूत निज़ाम है अल्लाह ताला के खालिक व मालिक होने पर दलालत करता है। कायनात में जो मकाम व मर्तबा अल्लाह ताला को हासिल है वो किसी और को नहीं, अल्लाह ताला हर लिहाज से यकता है। अब इसका पहला शेर देखते हैं। किसका निज़ाम रहनुमा है उफ़क़ उफ़क़, जिसका दवाम गूंज रहा है उफ़क़ उफ़क़। अब ये देखें इसमें उफ़क़ उफ़क़ दो दफ़ा आया। ये पूरी नज़्म में जो है सनत तकरार का इस्तेमाल हुआ है। सनत तकरार क्या होता है कि जिसमें कोई जो लफ्ज़ होता है वो बार बार इस्तेमाल होता है। तो इसमें जो है हर शेर में जो है सनत तकरार का इस्तेमाल हुआ है। अब हम इसके जो है मुश्किल अल्फाज के मानी देखते हैं। निज़ाम का मतलब होता है हुक्मरानी, हुकूमत, सिलसिला। रहनुमा होता है रहबर, रास्ता दिखाने वाला, रहनुमाई करने वाला। उफ़ुक आसमान का किनारा जो ज़मीन से मिला हुआ दिखाई देता है, मतलब भी कहते हैं यानी चाँद या सितारे के तलू होने की जगह। उफ़ुक से मुराद यहाँ पूरी दुनिया भी है। तो दवाम का मतलब होता है हमेशगी या हमेशा रहने वाला। गूंज होती है बाज़गिश्त, वो आवाज़ जो गुंबद या बंद मकान में देर तक सुनाई देती है। हफ़ीज़ ताइब का शुमार उर्दू के जदीद नात गो शोरा में होता है। हफ़ीज़ ताइब की कुरान मजीद पर गहरी नज़र थी। उन्होंने कुरानी आयात का भरपूर मुताला किया हुआ था। उनकी ये नज़्म हम्द एक गहरी और वजदानी तहरीर है जो अल्लाह ताला की अज़मत, कुदरत और हुस्न को बयान करती है। यहाँ शायर अल्लाह के निज़ाम और उसकी पायदारी की बात करता है। अल्लाह का निज़ाम हर जगह मौजूद है और हमेशा रहने वाला है। उसकी हमेशगी उफ़ुक उफ़ुक में गूंज रही है। अल्लाह ताला का निज़ाम कायनात, अल्लाह ताला का निज़ाम कायनात अज़ल से है और अबद तक रहेगा। उसके निज़ाम में आज तक कोई तब्दीली आई है और ना ही क़यामत तक आएगी। निज़ाम अफ़लाक, निज़ाम अर्ज़ो समा और निज़ाम कायनात, सूरज, चाँद, सितारों का निज़ाम जब से अल्लाह ताला ने उनको वजूद बख्शा है, इसी तरह अपनी हदूदों को क़यूद में बेहतरीन तरीके से अपना अपना काम अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह उनको दवाम हासिल रहेगा ता क़यामत रहेगा। अल्लाह ताला ही इस कायनात का मुहाफ़िज़ और राज़िक़ है और कायनात की हर चीज़ को मुनज़्ज़म रखा हुआ है। ये दुनिया और दुनिया से बाहर कायनात में लाखों बल्कि अरबों निज़ाम काम कर रहे हैं और ये सारे निज़ाम अल्लाह ताला ही चला रहा है और हर जगह उसकी हुक्मरानी है। तमाम अशिया व अजसाम अपने हर अमर के लिए अल्लाह के हुक्म के मुंतज़िर रहते हैं। अलगर्ज़ अल्लाह ताला की ज़ात हर जगह मौजूद है। बकौल शायर, मंज़र की हद से लेकर पस मंज़र तक देख लिया, हर महवर का मरकज़ तू है, हद नज़र तक देख लिया। ये थी शेर नंबर 1 की तशरीह। अब शेर नंबर 2 देखते हैं। शान जलाल किसकी अयां है जबल जबल, रंगे जमाल किसका जमा है उफ़ुक उफ़ुक। अब देखें जबल जबल, उफ़ुक उफ़ुक, यहाँ भी सनत तकरार का इस्तेमाल हुआ है। शान जलाल बड़ी शान वाला, अज़मत व बुज़ुर्गी ऐसी बड़ी जिसकी बख्शिश अता आम है, और ऐसी बुज़ुर्गी यह हैबत जो दिल में खौफ और ताज़ीम पैदा करे। यहाँ का मतलब होता है ज़ाहिर, जो चीज़ बिल्कुल साफ़ और रोशन हो। जबल को कहते हैं पहाड़, और यहाँ जब से मुराद है हर पहाड़। रंगे जमाल हकीकत का नज़ारा, तजल्ली खुदाबंदी फ़रफ़ान इलाही। जमा का मतलब होता है जमा होना, इकट्ठे होना, और उफ़ुक आसमान और ज़मीन के मिलने की जगह, यानी वो किनारा जहाँ किनारे उफ़ुक, यहाँ उफ़ुक से मुराद है हर उफ़ुक यानी पूरी दुनिया।
اب اس شعر میں شاعر حفیظ طیب اللہ تعالیٰ کی تخلیق کی وسعت اور جمال کو مختلف مناظر کے ذریعے بیان کر رہے ہیں اور انسان کو اللہ کی قدرت کو پہچاننے اور اس کی عظمت کا ادراک کرنے کی دعوت دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور خوبصورتی کو پہاڑوں اور آسمان کے مختلف مناظر کو جوڑ کر بیان کریں۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ کا رب جلال اور شان و شوکت پہاڑ پہاڑ میں ظاہر ہے اور اس کا حسن و دلکشی پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے۔ اس کا حسن افق افق میں جمع ہوا ہے۔ شاعر نے کائنات کے مختلف مناظر کو استعمال کرتے ہوئے اللہ کی شان و جلال اور جمال کو بیان کیا ہے کہ پہاڑوں کی ہر چوٹی پر اللہ کی عظمت اور جلال کی شان واضح نظر آتی ہے۔ پہاڑ اپنی قوت، بلندیوں اور استقامت کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی عظیم طاقت اور جلال کا اظہار کر رہے ہیں۔ حوالے شعر دیکھیں۔ دلوں کو معرفت کے نور سے تو نے کیا روشن، دکھایا بے نشاں ہو کر ہمیں اپنا نشاں تو نے۔ شاعر افق کے مختلف رنگوں کو اللہ کے جمال کی نشانی کے طور پر بیان کرتا ہے۔ سورج کے طلوع اور غروب کے وقت آسمان کے رنگ بدلتے ہیں اور یہ رنگ اللہ کی خوبصورتی اور جمال کی جھلک پیش کرتے ہیں۔ ہر افق پر اللہ کی خوبصورتی کا نقش جمع ہوا ہے اور ہر چیز میں اللہ کی ذات کا نشان ہے۔ اس شعر میں شاعر انسان کو اللہ کی قدرت کو پہچاننے اور اس کی عظمت کا ادراک کرنے کی دعوت دے رہے ہیں۔ ایک اور شعر دیکھیں، اسی سے اس کا حوالہ دیکھیں۔ ہر ذرہ اس بات کا شاہد کہ خدا ہے، حیراں ہے مگر عقل کہ کیسا ہے وہ کیا ہے۔ یہ تھی شعر نمبر 2 کی تشریح۔ اب دیکھتے ہیں شعر نمبر 3۔ مکتوم کس کی موج کرم ہے صدف صدف، مرقوم کس کا حرف وفا ہے افق افق۔ مکتوم کا مطلب ہوتا ہے پوشیدہ یا چھپا ہوا۔ صدف کہتے ہیں موتی، سیپ یعنی چھوٹا سمندری جانور جس کے جسم پر ایک سخت خول ہوتا ہے جس کے اندر کی تہ کا مادہ جم کر موتی بن جاتا ہے۔ موج کہتے ہیں لہر کو، کرم مہربانی۔ مرقوم لکھا گیا، لکھا ہوا یا ذکر کیا ہوا۔ وفا ہوتا ہے ایفائے عہد یا وعدہ پورا کرنا، تو یہاں حرف وفا یعنی محبت اور اخلاص کی علامت۔ اب اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی کرم نوازیوں اور نعمتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے لیکن عام نگاہوں سے پوشیدہ ہے۔ مکتوم کا مطلب ہے پوشیدہ، چھپا ہوا۔ اللہ تعالیٰ سب کی نظروں سے پوشیدہ ہے لیکن مظاہر قدرت میں اس کی نشانیاں واضح نظر آتی ہیں اور وجود باری تعالیٰ پر یقین پختہ ہو جاتا ہے۔ موج کرم اللہ کی رحمت اور کرم کی لہریں ہیں۔ صدف یعنی سیب جو اندر موتی چھپائے ہوئے ہوتی ہے، اسی طرح اللہ کی رحمتیں اور کرم ہر جگہ پھیلے ہوئے ہیں جیسے سیب میں موتی پوشیدہ ہوتا ہے۔ شاعر اللہ کی نعمتوں اور رحمتوں کی موجودگی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں جو دنیا میں ہر جگہ موجود ہیں لیکن ہمیں ان کا ادراک نہیں ہوتا، جیسے سیب میں موتی چھپا ہوتا ہے اور صرف مخصوص حالات میں ظاہر ہوتا ہے، اسی طرح اللہ کی رحمتیں بھی ہر جگہ موجود ہیں، ہمیں انہیں پہچاننے اور محسوس کرنے کی ضرورت ہے۔ شاعر نے اللہ کی محبت اور اس کے کرم کو بیان کیا ہے جو انسان کو دنیاوی فرقوں اور تفریقوں سے بالا تر کر دیتی ہے۔ خدا کی کرم نوازی انسان کو ہر قسم کی مادی خواہشات سے آزاد کر دیتی ہے۔ اللہ کی قدرت اور اس کا کرم ہمیشہ موجود ہے اور انسان کو اپنے یقین کو مضبوط بنانا چاہیے تاکہ وہ اللہ کے کرم سے فائدہ اٹھا سکے۔ اللہ کی کرم نوازی اور رحمت ہر انسان کے لیے موجود ہے بشرطے کہ انسان خود اس کرم کو حاصل کرنے کے لیے اپنے یقین اور عمل کو مضبوط بنائے۔ کرتا ہے عطا بڑھ کے ضرورت سے سبھی کو، بے مثل زمانے میں سخاوت ہے اس کی۔ قرآن پاک میں بھی ارشاد ربانی ہے، ترجمہ میری رحمت ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بے پایہ نعمتوں میں ہر بندہ برابر کا شریک ہے اور وہ سب کی ضرورتیں پوری کرنے والا ہے۔ تو یہ تھی اس نظم کی 3 اشعار کی تشریح۔ اس نظم کے ٹوٹل 5 اشعار ہیں، آپ لوگوں کے جو سلیبس میں یہ شامل ہے۔ تو اس ویڈیو میں ہم نے 3 اشعار کی تشریح کی ہے، اگلی ویڈیو میں ہم باقی اشعار کی تشریح کریں گے۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچے۔